बाप और बेटा रूह कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। फिलिप्पियों के नाम खत उसका 2 वापस अगर कुछ दिलासा मसीह में और मोहब्बत की तसल्ली और रूह की शराकत और रहम दिली और हमदर्दी है तो मेरी इस खुशी को पूरा करो कि यक दिल रहो, यकसा मोहब्बत रखो, यक जान और हम ख्याल रहो, तफरीके और जा फखर से कुछ ना करो बल्कि फरोतनी से एक दूसरे को अपने से बेहतर जानो कि हर एक अपने फायदा का नहीं बल्कि दूसरे के फायदा का ख्याल रखे। मसीह की फरोतनी पास तुम्हारा मजाज वही हो जो मसीह यीशु का था, क्योंकि उसने खुदा की जात में होकर खुदा के बराबर होना गनीमत ना जाना, बल्कि उसने अपने आप को खाली कर दिया और गुलाम की जात इख्तियार करके इंसानों का मशाबा बना। इंसानों का मशाबा हो गया, इंसानी शक्ल में पाया जाकर अपने आप को फरोतन कर दिया और मौत बल्कि सलीबी मौत तक फरमाबरदार रहा। और इसी वास्ते खुदा ने उसे नहायत बुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो हर एक नाम से आला है, ताकि यीशु के नाम पर हर एक घुटना झुके, क्या आसमान में, क्या जमीन पर, क्या आर्मे असफल में, और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक ज़बान इकरार करे कि यीशु मसीह खुदा है। और इस वास्ते मेरे प्यारो, जिस तरह तुम हमेशा फरमाबरदारी करते आए हो उसी तरह ना तुम सिर्फ मेरी हाजिरी में बल्कि अब भी मेरी गैर हाजिरी में बहुत ज़्यादा डरते और थरथराते हुए अपने नजात के काम किए जाओ, क्योंकि खुदा ही है जो तुम में अपनी मर्जी की तकमील के लिए नियत और अमल दोनों पैदा करता है। और सब काम कुड़कुड़ाए और बिला शुबा करो, ताकि तुम बेऐब और सादा होकर इस टेढ़ी और कुंज रफ्तार पुश्त के दरमियान खुदा के बेनुक्स फर्जंद बने रहो, जिनके दरमियान तुम दुनिया में चिरागों की मानंद चमकते हो और जिंदगी का कलाम पेश करते हो, ताकि मसीह के दिन मुझे इस बात का फख्र हो कि ना मेरी दौड़ बेफायदा हुई और ना मेरी मेहनत बेकार, और अगर मैं तुम्हारे ईमान की कुर्बानी और खिदमत पर तपावन की तरह बहाया जाऊं तो भी मैं खुश हूं और तुम सब के साथ खुशी करता हूं। तुम भी वैसे ही खुश हो और मेरे साथ खुशी करो। तीमुथियुस और इफ्रोतस और मुझे खुदावंद यीशु में तीमुथियुस को तुम्हारे पास जल्द भेजने की उम्मीद है, ताकि तुम्हारा अहवाल दरियाफ्त करके मैं भी हाज़िर जमा हूँ, क्योंकि कोई ऐसा हम ख्याल मेरे साथ नहीं जो सच्ची मोहब्बत से तुम्हारे लिए फिक्रमंद हो, क्योंकि सब अपनी अपनी बातों की फिक्र में हैं, ना कि उनकी जो मसीह यीशु की है। लेकिन तुम उसकी आजमाई हुई खूबी से वाकिफ हो कि
جیسے بچہ باپ کے لیے ہوتا ہے، اس نے میرے ساتھ انجیل کی خدمت کی، پس مجھے امید ہے کہ اپنے احوال کا انجام دیکھ کر فوراً اسے تمہارے پاس بھیج دوں، اور میں خداوند میں بھروسہ رکھتا ہوں کہ خود بھی تمہارے پاس جلد آؤں گا۔ اب میں نے اپروتس کو تمہارے پاس بھیجنا ضرور جانا ہے، جو میرا بھائی اور ہم خدمت اور ہم سپا اور تمہارا قاصد اور میری احتجاج رفع کرنے کے لیے خادم ہے، کیونکہ وہ تم سب کا بہت مشتاق ہے، اور اس واسطے کہ تم نے اس کی بیماری کا حال سنا تھا کہ اداس رہتا ہے۔ وہ تو بیماری سے مرنے پر تھا، مگر خدا نے اس پر رحم کیا ہے، اور فقط اس پر نہیں بلکہ مجھ پر بھی، تاکہ میں غم نہ کھاؤں۔ پس میں اسے بہت جلد بھیجتا ہوں، تاکہ تم اس کی ملاقات سے پھر خوش ہو اور میرا غم بھی کم ہو جائے۔ پس تم اسے خداوند میں کمال خوشی سے قبول کرو اور ایسوں کی عزت کرو، اس لیے کہ وہ مسیح کے نام کی خاطر مرنے پر تھا، بلکہ اس نے اپنی جان کو خطرہ میں ڈالا، تاکہ جو میری خدمت کے لیے تم سے نہ ہو سکا اسے پورا کر دے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ فلپیوں کے نام قاتلس کا 2 باب کی 7 آیت میں لکھا ہے، بلکہ اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا اور غلام کی ذات اختیار کر کے انسانوں کا مشابہ ہو گیا۔ 2 باب کی 7 آیت۔ خالی مسیح نے انسانوں کے آگے اپنی خدائی چھپا کر اپنے آپ کو نیچا کیا، یہاں تک کہ صلیب پر گناہ گاروں کے ہاتھ سے مر گیا۔ خدا کا بیٹا صلیب کی موت تک فروتن اور فرما بردار بنا، تاکہ انسان جو خاک اور گناہ گار ہے مغرور نہ ہو۔ اور 2 باب کی 10 آیت میں لکھا ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر ایک گھٹنا جھکے، کیا آسمان میں، کیا زمین پر، کیا عالم اسفل میں۔ 2 باب کی 10 آیت۔ اشعیاء نبی کی کتاب اس کا 45 باب کی 24 آیت میں لکھا ہے، اور 2 باب کی 12 آیت میں لکھا ہے، اور اس واسطے میرے پیارو، جس طرح تم ہمیشہ فرما برداری کرتے آئے ہو، اسی طرح نہ تم صرف میری حاضری میں بلکہ اب بھی میری غیر حاضری میں ہمیشہ زیادہ ڈرتے اور تھر تھراتے ہوئے اپنی نجات کے کام کیے جاؤ۔ 2 باب کی 12۔ ڈرتے اور تھر تھراتے ہوئے اپنی نجات کے کام کیے جاؤ، کیونکہ کسی کا ایمان ایسا مضبوط اور نیکی ایسی کامل نہیں کہ وہ دونوں سے گر نہ سکے۔ انسان فضل سے قائم ہے، جسے خدا مغروروں اور ان سے جو اپنے آپ پر بھروسہ رکھنے میں لے لیتا، مگر فروتنوں اور روح کے غریبوں کو فراوانی سے بخشتا ہے۔ آمین۔